बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन। पार्टीशन ऑफ बंगाल एक ऐसा इंसिडेंट है जिसने इंडियन हिस्ट्री को बहुत ज़्यादा इन्फ्लुएंस किया है और इंडियन हिस्ट्री में इसकी बहुत ज़्यादा सिग्निफिकेंस है। तो आज के इस लेक्चर में हम पार्टीशन ऑफ बंगाल के कॉजेस देखेंगे और इसकी अनलमेंट के कॉजेस देखेंगे और इसके कॉन्सिक्वेंसेस देखेंगे कि इन्होंने किस तरीके से इसने इंडियन पॉलिटिक्स को पे असरअंदाज हुए। Bengal was the biggest province of British India, having a population of 78 million people and an area of 189,000 square miles. बंगाल बहुत बड़ा प्रोविंस था और इसकी आबादी 7 करोड़ 80 लाख के करीब थी और एरिया के लिहाज से भी ये बहुत वसी एरिया था। और इसकी सिग्निफिकेंस इसलिए भी ज़्यादा है कि ये बंगाल प्रेसिडेंसी उन प्रेसिडेंसीज में से एक थी जो ईस्ट इंडिया कंपनी ने सबसे पहले बनाई। इन्होंने ईस्ट इंडिया कंपनी ने अपनी ट्रेड का आगाज ही इस एरिया से किया था और इस एरिया में उनका बहुत ज़्यादा इन्फ्लुएंस था जब उन्होंने अपना ईस्ट इंडिया कंपनी का ट्रेड शुरू किया। It was practically impossible to administer such a vast area due to the lack of communication and infrastructure. अगर आप 1905 के हालात को देखें तो उस वक्त जो टेलीकम्युनिकेशन का सिस्टम था या इंफ्रास्ट्रक्चर का सिस्टम था या रोड कम्युनिकेशन का सिस्टम था, उस सिस्टम को मद्देनजर रखते हुए इतने बड़े एरिया को एक लेफ्टिनेंट गवर्नर के जरिए कंट्रोल करना बहुत मुश्किल था। इसलिए लॉर्ड कर्जन पार्टीशनड इट इनटू टू प्रोविंसेस ऑन 16 अक्टूबर 1905। तो ये लॉर्ड कर्जन का फैसला था और ये एक खालिस्तान एडमिनिस्ट्रेटिव डिसीजन था कि उसने बंगाल को दो हिस्सों में तकसीम करने का फैसला किया और उसने 16 अक्टूबर 1905 को बंगाल को दो सूबों में तकसीम कर दिया। जब बंगाल की प्रेसिडेंसी बनाई गई तो उस वक्त का अगर एरिया देखा जाए तो इसमें ये एरिया जो है पिंक एरिया, ये नॉन मुस्लिम एरिया है और इस नॉन मुस्लिम एरिया में अगर आप देखें तो ये इसका हेडक्वार्टर ये कलकत्ता था। प्रेसिडेंसी बंगाल प्रेसिडेंट्स का हेडक्वार्टर उन्होंने कलकत्ता में रखा और ये कलकत्ता ही ईस्ट इंडिया कंपनी का, और ये कलकत्ता ही जब अंग्रेजों ने हुकूमत संभाली तो उन्होंने कलकत्ता का को ही अपने ब्रिटिश इंडिया का कैपिटल बनाया। इसके बाद ये ग्रीन एरिया जो शो करता है, ये ग्रीन एरिया वो है जो मुस्लिम मेजॉरिटी एरिया है। ये मुसलमानों का एरिया था, ये भी इसमें भी प्रीडोमिनेटेडली हिंदू थे। और जो ये येलो एरिया दिखाया गया है ये ब्रिटिश स्टेट्स थी जो डायरेक्ट जिनको ब्रिटिश वायसराय जो है वो डील करता था। तो बंगाल प्रेसिडेंसी की सूरत हाल इस तरह की थी कि यहाँ पे हिंदू पॉपुलेशन भी थी, यहाँ पे मुस्लिम पॉपुलेशन भी थी और उसको ये हिंदी स्पीकिंग भी थे यहाँ पे और बंगला स्पीकिंग भी थे। 1904 का अगर नक्शा देखा जाए तो उसमें ये पूरा बंगाल इसमें शो किया हुआ है और इसमें ये रेड एरिया जो है ये वो एरिया है जो लेफ्टिनेंट गवर्नर के पास था और येलो एरिया वो है जो प्रिंसली स्टेट्स थी जिनको डायरेक्ट जो है वो फेडरल गवर्नमेंट जो है वो डील करती थी। तो ये एक वसी एरिया था और ये जो रेड डॉटेड चीजें हैं ये वो डिस्ट्रिक्ट थे जो उस वक्त बंगाल की प्रेसिडेंसी के नीचे थे। The new province, Eastern Bengal, was the Muslim majority province having an area of 100,000 square miles and a population of 31 million, which was two-thirds of the Muslims. तो पार्टीशन ऑफ बंगाल के बाद जो नया सूबा बनता है उसको ईस्टर्न बंगाल का नाम दिया जाता है और इसमें मुसलमान जो है वो मेजोरिटी में थे। 31 मिलियन इसकी पॉपुलेशन थी और इसमें टू थर्ड जो थे वो मुस्लिम थे और इसका एरिया जो था वो 1 लाख स्क्वायर किलोमीटर से ज्यादा था। तो ये एक बड़ा सूबा था जो मुस्लिम मेजोरिटी का सूबा था। दिस प्रोविंस इंक्लूडेड आसाम, ईस्टर्न एंड सदर्न बंगाल, चिटागांग, ढाका एंड राजशाही। इस सूबे में आसाम को शामिल किया गया, ईस्टर्न और सदर्न बंगाल को शामिल किया गया, इसमें चिटागांग को शामिल किया गया, इसमें ढाका और राजशाही को शामिल किया गया। तो ये मुस्लिम मेजोरिटी का एक सूबा कार्व आउट हो जाता है। ढाका वॉज डिक्लेयर्ड द कैपिटल ऑफ द न्यू प्रोविंस और ढाका को नए सूबे का दारुल खिलाफा बनाया जाता है। लेजिस्लेटिव काउंसिल एंड बोर्ड ऑफ रेवेन्यू वर एस्टैब्लिश्ड। नए सूबे के लिए लेजिस्लेटिव काउंसिल बना दी जाती है और उसके लिए बोर्ड ऑफ रेवेन्यू बना दिया जाता है और एक ऑफिशियल सेटअप इसका मुकम्मल कर दिया जाता है। तो इस तरह बंगाल को दो हिस्सों में डिवाइड करके दो सूबे बना दिए जाते हैं। उसमें जो ईस्टर्न बंगाल है वो सूबा मुसलमान मेजोरिटी का सूबा बन जाता है। तो इस तरीके से पार्टीशन ऑफ बंगाल होती है। पार्टीशन के बाद जो दो सूबे बनते हैं वो इस तरह बनते हैं कि ये एक बंगाल सूबा बनता है जो प्रीडोमिनेटेडली एक हिंदू सूबा है और उसके खद्दोखाल ये होते हैं
اور ایک مسلمان صوبہ بنتا ہے جس کو ایسٹرن بنگال کا نام دیا گیا، اور ایسٹرن بنگال کے خد و خال یہ ہے کہ اس میں یہ آسام کو بھی اس میں شامل کر کے ایک نیا صوبہ بنایا گیا۔ اس کے اگر اسٹیٹسٹکس دیکھ رہے ہیں تو جو بنگال صوبہ بنا، یہ والا صوبہ جو بنگال جس کو نام بنگال ہی رکھا گیا، تو اس کا ایریا 3,66,000 اسکوائر کلومیٹر تھا، اس کی پاپولیشن 5,40,00,000 تھی، اور اس میں مسلمان جو تھے ان کی ریشو 16.67% تھی، اور یہ 9 ملین مسلمان تھے اس کے اندر، تو یہ پری ڈومینیٹڈلی ایک ہندو صوبہ بن گیا۔ جو یہ ایسٹرن بنگال تھا، اس کا ایریا 2,75,938 اسکوائر کلو میٹر تھا، اور اس کی پاپولیشن 31 ملین تھی، یعنی 3,10,00,000 تھی، اور اس میں 18 ملین جو ہے وہ مسلمان تھے، اور یہ 58.06% مسلمانوں کی تعداد بنتی ہے۔ تو اس لحاظ سے یہ صوبہ جو ایسٹرن بنگال بنا، یہ مسلم میجورٹی کا صوبہ بن گیا۔ اب صوبہ بنانے کی کازز کیا تھی؟ اس میں 4 بڑی کازز تھیں، جس میں ایڈمنسٹریٹو کازز تھی، ریلیجیس اور ایتھنک کازز تھیں، اس میں برٹش کے اپنے انٹرسٹ تھے بنانے کے لیے، اور بیوروکریٹک کازز تھی۔ تو اس میں جو پری ڈومینیٹ کاز تھی اس میں وہ ایڈمنسٹریٹو کاز تھی۔ ایک چیز آپ ذہن میں رکھیں کہ مسلمانوں نے کبھی مطالبہ نہیں کیا تھا کہ اس کا ایک الگ صوبہ بنایا جائے، یہ کرزن نے خود اس کی اپنی سوچ تھی، اور انتظامی سطح پہ اس نے یہ ایک صوبہ بنایا تھا تاکہ اس علاقے کی انتظامی صلاحیت کو بہتر کیا جا سکے۔ تو اب دیکھتے ہیں یہ ایڈمنسٹریٹو کازز کیا ہے۔ At the time, Bengal was the largest province of British India, comprising Bengal, بہار، اڑیسہ، اور اس کا ایریا جیسے پہلے بتا چکا ہوں 1,89,000 اسکوائر مائل تھا۔ Despite this, Bengal was under the charge of just one lieutenant governor. اس کا ایک لیفٹیننٹ گورنر تھا، اور اس کے لیے بڑا مشکل تھا اتنے بڑے ایریے کا دورہ کرنا، اتنے بڑے ایریے کے مسائل حل کرنا، اتنے بڑے ایریے کی ڈیولپمنٹ کرنا۔ جو مسلم بنگال کا ایریا تھا اس کے اندر گورنر صاحب کا جانا ناممکن ہوتا تھا، وہ وہاں وزٹ پہ جاتا ہی نہیں تھا، کیونکہ اتنا فار فلنگ ایریا تھا اور اتنا ڈیفیکلٹ تھا وہاں پہ جانا کہ اس ایریا کے اندر فوکس نہیں تھا۔ تو اس لیے ڈیولپمنٹ جتنی بھی تھی وہ انگریزوں کے دور میں وہ صرف ان علاقوں میں ہوئی جو ہندو میجورٹی کے علاقے تھے، وہاں پہ ڈیولپمنٹ بھی ہوئی، سڑکیں بھی بنی، وہاں پہ فیکٹریز بھی لگی، وہاں پہ لوگوں کو امپلائمنٹ بھی ملا، وہاں پہ ایجوکیشن بھی آئی۔ لیکن جو دوسرا ایریا تھا وہ لیس ڈیولپ تھا ایز کمپیئر ٹو دی ہندو ایریا۔ This led to the series of challenges, the most notable of which was the inability to govern and administer the whole province. تو دور دراز کا علاقہ ہونے کی وجہ سے اس کی ایڈمنسٹریشن بہت مشکل تھی۔ تو خالصاً ایڈمنسٹریشن کے پوائنٹ آف ویو سے لارڈ کرزن نے فیصلہ کیا کہ صوبے کو 2 حصوں میں تقسیم ہونا چاہیے۔ So Bengal was divided into administrative regions purely on administrative convenience. The eastern region was thought to be underappreciated and badly administrated. تو جو ایسٹرن ریجن ہے، جو مسلمان ایریا بعد میں بنا، وہ انڈر اپریشیٹڈ تھا، وہاں ڈیولپمنٹ نہیں تھی، وہاں بیڈلی ایڈمنسٹریشن تھا، وہاں پہ گورننس بہتر نہیں تھی۔ By dividing the province, a stronger government was to be built in the east, leading to an increase in development, employment and education opportunities. نیا صوبہ بننے سے اس کے لوگوں کو ایک اپرچونٹی ملتی ہے کہ وہ ایریا ڈیولپ ہو، وہاں پہ انفراسٹرکچر ڈیولپمنٹ ہو، وہاں پہ انڈسٹری جائے، وہاں پہ امپلائمنٹ کی اپرچونٹیز جائیں، اور وہاں پہ ایجوکیشن کی اپرچونٹیز بہتر ہوں۔ لارڈ کرزن نے اناؤنس کیا تھا کہ نئے صوبے میں ڈھاکہ کے اندر وہ ایک یونیورسٹی بنائیں گے تاکہ وہاں کے لوگوں کو تعلیم کی سہولت فراہم کی جائے۔ تو ایڈمنسٹریٹو کازز تھیں اس کے پیچھے نیا صوبہ بنانے کے۔ ریلیجن اور ایتھنک کازز بھی تھیں۔ دیر واز اے میسو ایتھنک اینڈ لنگوسٹک ڈیوائڈ بٹوین ایسٹ اینڈ دی ویسٹ بنگال، with East Bengal comprising a mostly Muslim population and the West having a Hindu majority. دونوں کا کلچر This contributed towards occasional clashes owing to hostilities between the two groups. تو اس سے وہاں پہ کبھی کبھار تناؤ کی صورتحال بن جاتی تھی۔ تو یہ ایک ریزن بھی تھی، لیکن یہ کوئی بہت بڑی ریزن نہیں تھی۔ بڑی ریزن جو تھی وہ صرف ایڈمنسٹریٹو گراؤنڈ تھی جس کے اوپر یہ بنایا گیا تھا۔ There was British interest. برٹش کے اپنے انٹرسٹ تھے وہاں پہ ایک نیا صوبہ بنانے کے۔ British sought economic gains through trade in East Bengal, aiming to boost the port of Chittagong for reduced transport cost. ایک تو وہ چٹاگانگ کو پورٹ بنانا چاہ رہے تھے اور اس کو بوسٹ کرنا چاہ رہے تھے تاکہ ان کی ٹریڈ اس ایریا سے بہتر ہو۔ Additionally, they aim to prevent the recurrence of 1857 uprising. بڑا صوبہ ہونے کی وجہ سے انتظامی طور پر ان کی گرپ لوز ہو رہی تھی اس کے اوپر، وہ چاہتے تھے گرپ کو ٹائٹ رکھا جائے تاکہ 1857 جیسی صورتحال نہ پیدا ہو، تو اس لیے انہوں نے 2 صوبوں میں اس کو تقسیم کر دیا، جس کو
कांग्रेस कहती थी डिवाइड एंड रूल की पॉलिसी ब्रिटिश ने अपनाई हुई है और इसको डिवाइड इसलिए किया गया है कि वो रूल उसका बेहतर हो. Hence, to prevent the possibility of such an event taking place in future, the British considered it to divide the large province. तो ये एक ब्रिटिश का अपना इंटरेस्ट भी था इसके अंदर कि इसको वो डिवाइड कर दें ताकि वो अपना रूल को बेहतर कर सकें वहां पे. ब्यूरोक्रेटिक इंटरेस्ट इसमें इस तरह डेवलप हुआ कि द क्रिएशन ऑफ ए न्यू डिस्ट्रिक्ट और डिवीजन इनएविटेबली लीड्स टू द क्रिएशन ऑफ न्यू पोजीशंस ऑफ पावर. कि जब नया सूबा बनता है तो ब्यूरोक्रेसी की नई सीटें खुलती हैं, चीफ सेक्रेटरी लगाए जाते हैं, आईजी लगाए जाते हैं, महकमा के सेक्रेटरीज लगाए जाते हैं, महकमों के अपने दफातर खोले जाते हैं. तो ब्यूरोक्रेसी के लिए एक नया एवेन्यू बन जाता है, उनकी पोस्टें बढ़ जाती हैं. तो एज अ रिजल्ट बिकेम एक्सट्रीमली एंथुसिस्टिक सपोर्टर्स ऑफ द पार्टीशन. तो ब्यूरोक्रेसी खुद ये चाहती थी, उनके अपने इंटरेस्ट थे कि ये एक सूबा अलहदा से बन जाए, तो उन्होंने भी इसमें बड़ा तावन किया और बनाने में इसको बड़ा स्पीड अप किया बनाने में. तो ये फैक्टर्स थे जिसके तहत एक नया सूबा बनाया जाता है. अब इस सूबे पे मुख्तलिफ तबकात ने मुख्तलिफ तरह का रिएक्शन दिया. रिएक्शन ऑफ द मुस्लिम्स टू द पार्टीशन, पहले मैं बात क्लियर कर दूं, मुसलमानों ने कभी ये मुतालबा नहीं किया था कि उनको एक नया सूबा बना के दिया जाए. ये सूबा इंतजामी तौर पर कर्जन ने एडमिनिस्ट्रेटिव रीजंस को सामने रखते हुए बनाया था, लेकिन मुसलमानों का ये सूबा बनने में मुसलमानों को अपना फायदा नजर आया कि उनको एक ऐसा प्लेटफॉर्म मिल जाएगा जहां रह के वो अपनी इकोनॉमिक डेवलपमेंट कर सकते हैं, वहाँ एजुकेशन ले सकते हैं, इंफ्रास्ट्रक्चर डेवलपमेंट होके उनके लिए एम्प्लॉयमेंट की अपॉर्चुनिटीज मिल सकते हैं, उनके लिए ट्रेड की अपॉर्चुनिटीज मिल सकते हैं. और वो हिंदुओं की जो सुपरमेसी थी उस एरिया में ट्रेड के अंदर और इसमें बिजनेस के अंदर, उससे वो किसी हद तक बाहर निकल के अपना ट्रेड और बिजनेस की तरफ वो फरोग दे सकते हैं. तो इसलिए मुसलमानों ने इस सूबे के जो इस सूबे को पार्टीशन किया, मुसलमानों ने उसको पसंद किया, मुसलमानों ने उसको एंडोर्स किया. तो ये मुसलमानों को अपना इसमें एक फायदा नजर आता था. The partition was supported by the Muslims of East Bengal, and their support was motivated by both their poor economic condition in the East Bengal as well as the believed dominance of the Hindu businessmen in the West Bengal over the governorship of Bengal. एक तो उनको ये था कि जो वेस्ट बंगाल है इसके हिंदू जो है वो डोमिनेट किए हुए हैं गवर्नेंस में भी और बिजनेस में भी, तो उससे हमें छुटकारा मिल जाएगा. दूसरा, मुसलमानों ने ये देखा कि ऐसा करने में उनके लिए थोड़े से मुवाफिक हालात पैदा हो जाएंगे कि वो एक्सेल कर सकते हैं अपनी चीजों को. रिएक्शंस ऑफ हिंदूज टू द पार्टीशन, हिंदुओं ने किस तरह रिएक्ट किया पार्टीशन को. हिंदूज डिड नॉट एक्सेप्ट द पार्टीशन ऑफ बंगाल. हिंदुओं ने इस पार्टीशन को बिल्कुल एक्सेप्ट नहीं किया और उन्होंने इसके खिलाफ जो है वो एजिटेशन शुरू की. हिंदूज डिड नॉट एक्सेप्ट द पार्टीशन ऑफ बंगाल, तो हिंदुओं ने इस पार्टीशन को कबूल नहीं किया. फॉलोइंग द पार्टीशन एन एंटी ब्रिटिश मूवमेंट फॉर्म्ड इन अपोजिशन. बंगाली हिंदूज वर एट द फोर फ्रंट ऑफ पॉलिटिकल एजुटेशन. तो हिंदुओं ने एक अपोजिशन का इसमें मुजाहरा किया और उन्होंने एक मूवमेंट चलाई जो इसमें पार्टीशन ऑफ बंगाल के खिलाफ थी. और इसमें कांग्रेस जो थी वो बंगाली हिंदू फोर फ्रंट में थे और इनको भरपूर कांग्रेस ने भी इसमें हिस्सा लिया. This involved non-violent and violent protest, boycotts, and even an assassination attempt against the governor of the new province of the Bengal. तो ये पुरशद्दत कार्रवाइयां भी हुई, इसमें नॉन वायलेंट भी कार्रवाइयां भी हुई और उन्होंने इसका भरपूर मज़ाहमत की. After partition, Hindu resistance exploded as the Indian National Congress began the Swadeshi movement. तो इंग्लिश जो इसमें कांग्रेस थी उसने एक स्वदेशी मूवमेंट का आगाज किया और इस मूवमेंट का पर्पस ये था कि जितने भी ब्रिटिश की प्रोडक्ट्स हैं इंडिया में उसका बाइकाट किया जाए और उनको खरीदारी से जो है इंडियंस को रोक दिया जाए ताकि बरतानिया को इसका एक इकोनॉमिक लॉस हो. Swadeshi movement started from the town hall at Calcutta on 7th August 1905 to curb foreign goods by relying on domestic products. तो उसमें लोगों को मना किया गया कि वो बरतानिया की मैन्युफैक्चर्ड जो चीज़ें हैं उनको ना खरीदें और वो उसमें बरतानिया की मैन्युफैक्चर्ड चीज़ें ना खरीदें और लोकल बनी हुई चीज़ें खरीदें. और ख़ास तौर पर इसमें जो कपड़ा था या क्लॉथ था जो बन के आता था बन से, उससे मना किया गया कि आपको इससे नहीं खरीदना और लोकल इंडस्ट्री जो है उसको प्रमोट करना है. इंडियंस डोनेटेड मनी एंड लैंड डेडिकेटेड टू खड्डी सोसाइटीज विच स्टार्टेड क्लॉथ प्रोडक्शन इन एवरी हाउस होल्ड. तो उसके मुकाबले में उन्होंने कहा कि खड्डी का बना हुआ कपड़ा जो है वो पहना जाए और ब्रिटिश कपड़ा या ब्रिटिश मसनूआत जो है उनका बाइकाट किया जाए. और इस बाइकाट का रिजल्ट ये निकला कि लोकल लेवल पे ब्रिटिश चीजों की कंजम्पशन कम हो गई.
Hindu boycotted English cloth, education, and courts, and instead promoted hand-spun cloth khadar, vernacular education, and local panchayat. तो उन्होंने एजुकेशन का भी बाइकआउट किया, उन्होंने क्लॉथ का भी बाइकआउट किया, उन्होंने मर्चेंडाइज का भी बाइकआउट किया और उन्होंने कोर्ट्स का भी बाइकआउट किया. Indians started ditching British goods for Indian products, even though they were costlier. The impact was strong, with British seeing 20% fall in its production. तो इसका नतीजा ये हुआ स्वदेशी मूवमेंट का कि बरतानवी चीजों की डिमांड इंडिया में कम हो गई और वो 20% तक प्रोडक्ट्स की सेल जो है वो सब कॉन्टिनेंट में ब्रिटिश प्रोडक्ट्स की जो थी वो सेल 20% जो है वो कम हो गई. तो ये एक बड़ा सब्सटेंशियल लॉस था जो ब्रिटिश को हो रहा था इस स्वदेशी मूवमेंट की वजह से. हालात ऐसे बन गए, प्रोटेस्ट ऐसे शुरू हो गए और इकोनॉमिक लॉस सस्टेन होना शुरू हो गया बरतानवी कंपनीज को. तो उसमें फिर बरतानवी सरकार ने फैसला किया कि ये पार्टीशन जो हुई है बंगाल की इसको अनल कर दिया जाए. Since the protest couldn't be stopped, authorities decided to reverse the division. King George V announced at Delhi Darbar on 12 December 1911 that Eastern Bengal should be assimilated into the Bengal Presidency. तो ये फैसला जो था वो कलअदम करार दे दिया. 12 दिसंबर 1911 को किंग जॉर्ज ने दिल्ली में एक दरबार किया और उसने वहां पे फैसला किया कि ये आज के बाद जो है वो पार्टीशन ऑफ बंगाल जो है वो खत्म कर दी गई है. Districts where Bengali was spoken were once again unified as Assam, Bihar, and Orissa were separated. Lord Hardinge played a key role in undoing the partition due to riots linked to the Swadeshi movement. So basically, it was the Hindu protests and the Swadeshi movement जिससे मजबूर होकर उस वक्त की हुकूमत ने पार्टीशन ऑफ बंगाल को अनल किया. Causes of annulment क्या थी? There are various causes, लेकिन leading cause was the opposition of the Hindus and Indian National Congress. Annulment of 1911 partition of Bengal happened for several reasons. Originally, the partition was met with strong opposition and it was annulled due to the political protest by Hindus and Congress. तो मेन वजह इसकी ये थी कि ये कांग्रेस की जहां पे इतनी ज्यादा मुखालफत हुई और उन्होंने इतने प्रोटेस्ट किए, स्वदेशी मूवमेंट चलाई, उस वजह से इसको अनल किया गया. Due to Swadeshi movement, the British exporters and manufacturers sustained heavy loss in trade, hence started lobbying for the annulment and compelled the British government to annul partition. स्वदेशी मूवमेंट की वजह से बहुत लॉस उठाने पड़े. ब्रिटिश के जितने भी एक्सपोर्टर और मैन्युफैक्चरर थे उनकी सेल इंडिया में कम हो गई और एक अंदाजे के मुताबिक 20% जो सेल थी उनकी इंडिया में वो कम हुई. तो उस वजह से वहां की जो एक्सपोर्टर्स की लॉबी थी, वहां के जो मैन्युफैक्चरर्स की लॉबी थी, उन्होंने ब्रिटिश गवर्नमेंट को भी उन्होंने कंपेल किया कि इस पार्टीशन के एक फैसले से हमें इकोनॉमिक लॉस सस्टेन हो रहा है, इसलिए इस फैसले को खत्म कर दिया जाए. तो इससे भी ब्रिटिश गवर्नमेंट जो है वो अंडर प्रेशर आई और उसने इस फैसले को खत्म करने का फैसला किया. कॉन्सिक्वेंसेस ऑफ अनलमेंट ऑफ पार्टीशन क्या है? इस पार्टीशन के कॉन्सिक्वेंसेस बहुत ज्यादा हुए इंडियन पॉलिटिक्स के ऊपर. ये एक बहुत बड़ा वाकया था जिसने इंडिया की आने वाली पॉलिटिक्स पे बहुत ज्यादा असर डाला और इसको बहुत ज्यादा इन्फ्लुएंस किया. कांग्रेस वाज हैप्पी ऑन द एनरोलमेंट ऑफ पार्टीशन. कांग्रेस जो थी वो बहुत खुश थी इस फैसले पे. उनके नजदीक उन्होंने जो इंडियन नेशनलिज्म में एक डिवाइड डाल रहा था ब्रिटिश, उसको खत्म कर दिया. वो इसको एक इंडियन नेशनल कॉज समझ के कर रहे थे कि जी इंडिया की नेशन को हम डिवाइड नहीं होने देंगे और उन्होंने इसको कहा कि ये डिवाइड एंड रूल वाली पॉलिसी है ब्रिटिश की. जब इसको खत्म किया गया पार्टीशन को तो कांग्रेस वॉज वेरी हैप्पी. The partition disappointed Muslims in Bengal as they expected protection of their interest. They saw it favoring Hindus over Muslims. तो मुसलमान इस फैसले से बहुत ज्यादा परेशान हुए क्योंकि ना तो इन्होंने ये पार्टीशन का मुतालबा किया था, ना मुसलमानों के कहने पे पार्टीशन हुई थी. ये पार्टीशन अंग्रेज सरकार ने खुद एक इंतजामी फैसले के तहत की थी जिसका फायदा मुसलमानों को हुआ था और मुसलमान इस फैसले से खुश थे कि उनके लिए एक तरक्की के रास्ते खुले हैं, डेवलपमेंट के रास्ते खुले हैं, एजुकेशन के रास्ते खुले हैं, उनका एरिया डेवलप हो जाएगा, वहां पे गवर्नमेंट की एक्सेस हो जाएगी, वहां गवर्नेंस बेहतर हो जाएगी. तो ये मुसलमान इसके बेनिफिशियरी थे, इसलिए उन्होंने इसको जो था वो एक्सेप्ट भी किया और इसको एंडोर्स भी किया. लेकिन जब ये फैसला खत्म कर दिया अनलमेंट का तो मुसलमानों को ये लगा कि हिंदुओं को मुसलमानों के ऊपर फौकियत दी गई है, तरजीह दी गई है, उनको फेवर की गई है और इससे उनमें एक बदइतमादी पैदा होती है अंग्रेज सरकार के बारे में. एक और कॉन्सिक्वेंस इसका ये निकला, कैपिटल ऑफ ब्रिटिश राज वाज शिफ्टेड फ्रॉम कलकत्ता टू न्यू दिल्ली इन 1911. तो कलकत्ता जो है उस कैपिटल था
برٹش راج کا، اس کو ختم کر دیا 1911 میں، اور اس کی جگہ نئی دہلی کو جو ہے وہ کیپٹل بنا دیا گیا برٹش انڈیا کا۔ پارٹیشن آف بنگال کے بعد جب انہوں نے ہندوؤں نے مخالفت شروع کی تو ان کا ایک ڈیلیگیشن جو تھا وہ شملہ پہ جا کے وائس رائے سے ملا، اور وہاں سے انہوں نے یقین دانی حاصل کی کہ یہ پارٹیشن ختم نہیں ہوگی۔ تو لیکن جب یہ پارٹیشن کو انل کرنے کے لیے ہندوؤں کا پریشر بڑھنا شروع ہوا تو پھر 1906 میں مسلمانوں کو اپنی ایک سیاسی جماعت بنانی پڑی تاکہ اس پلیٹ فارم کو یوز کر کے پارٹیشن آف بنگال کے بارے میں مسلمانوں کی رائے ہموار کی جائے، اور اس میں امیڈیٹ کاز جو مسلم لیگ کے بننے کی تھی وہ یہ پارٹیشن آف بنگال تھی۔ ون آف دا ڈائریکٹ کانسیکوینس آف دا انالمنٹ آف دا پارٹیشن آف بنگال واز the need for creating a formal political organization to not only counter the Indian National Congress but also to provide a platform for the Muslims of India to articulate and aggregate their demands۔ تو اس کا اگلا کانسیکوینس یہ نکلا کہ مسلمانوں نے اپنی ایک سیاسی جماعت بنائی تاکہ اس سیاسی جماعت کے پلیٹ فارم سے انڈین نیشنل کانگریس کا جو پروپیگنڈا ہے اس کو کاؤنٹر کیا جائے۔ اس کا اگلا کانسیکوینس یہ نکلا کہ چونکہ انڈین نیشنل کانگریس نے ایک ایجیٹیشن کی باقاعدہ اس فیصلے کو ختم کرانے کے لیے، اور اس ایجیٹیشن کے نتیجے میں وہ اپنی فیور کا فیصلہ لینے میں کامیاب ہو گئے، تو سب کانٹیننٹ میں ایک ایجیٹیشنل پالیٹکس کی ترویج یہاں سے پڑتی ہے۔ ایجیٹیشنل پالیٹکس کی یہاں پہ ایک ابتدا ہوتی ہے کہ گورنمنٹ کو ایجیٹیشنز کے ذریعے مجبور کیا جا سکتا ہے اور مجبور کر کے اس سے فیصلے بدلائے جا سکتے ہیں۔ The decision was a shattering blow to Muslims, their anger and indignation and widespread repercussions. The Muslim leaders and intelligentsia condemned the decision as a betrayal of the worst kind. تو مسلمانوں نے کہا کہ یہ انگریزوں نے بیٹرے کیا ہے، اور انہوں نے تسلی دیتے رہے کہ یہ فیصلہ ختم نہیں ہوگا، اور الٹیمیٹلی ہندوؤں کے پریشر میں آ کے اس کو فیصلہ کو ختم کر لیا۔ تو اٹ واز ٹریٹڈ ایز اے بیٹریل on the part of the British. Bengali Muslims learned the importance of constitutional struggle, but also the need to learn agitational politics, as they realized that ultimately it was the agitation that resulted in the annulment. That is why Bengal Muslims were at the forefront of the Pakistan movement. تو اس سے ایک ایجیٹیشنل پالیٹکس کا ونڈو کھلتا ہے، اور اس ایجیٹیشنل پالیٹکس کو پھر سبسیکوینٹلی یوز بھی کیا گیا ہے سب کانٹیننٹ میں اپنے مقاصد کے حصول کے لیے۔ اس فیصلے کا اگلا جو بڑا اثر ہوا وہ کانگریس کے اوپر ہوا کہ کانگریس اس تحریک کے نتیجے میں زیادہ منظم ہو کے سامنے آتی ہے۔ کانگریس پہلے اتنی منظم نہیں تھی اپنے ڈیمانڈز میں اور اس کی فلفلمنٹ میں، لیکن اس فیصلے اور اس کامیابی کے بعد کانگریس جو ہے وہ زیادہ مضبوط ہو کے ابھرتی ہے انڈین پالیٹکس میں، اور وہ زیادہ ڈیمانڈنگ ہو جاتی ہے، اور وہ زیادہ ڈکٹیٹوریل جو ایٹیچیوڈ ہے وہ اڈاپٹ کر لیتی ہے۔ It began a transformation of the Indian National Congress from a middle-class pressure group into a nationwide mass movement. The protests spread to Bombay, Pune, and Punjab. Lord Curzon believed that Congress was no longer an effective force, but provided it with a cause to rally the public around and gain fresh strength. تو شروع میں کانگریس جو تھی اس کا اتنا اس میں دمخم بھی نہیں تھا، اتنی اس کی امپورٹنس بھی نہیں تھی، لیکن اس فیصلے کے بعد کانگریس جو ہے وہ ڈیپ روٹ ہوتی ہے، اور پھر وہ ڈیپ روٹ ہو کے ایک نئی اسٹرینتھ گین کرتی ہے، اور ایک پوائنٹ آف اسٹرینتھ سے پھر اپنی پالیٹکس کا آغاز کرتی ہے۔ یہ تھا آپ کا آج کا لیکچر، جس میں ہم نے یہ دیکھا کہ پارٹیشن آف بنگال کیا ہے، کیسے ہوئی ہے، اس کے کانسیکوینسز کیا ہیں، اور اس پہ پولیٹیکل پارٹیز کا ری ایکشن کیا تھا۔ اب اس میں اگر آپ نے فردر ریڈنگ کرنی ہے تو اس کے لیے میرے پاس کچھ ریفرنسز ہیں، آپ ان ریفرنسز کو اگر دیکھیں گے تو آپ کو اور زیادہ میٹیریل مل جائے گا اپنا یہ ٹاپک تیار کرنے کے لیے۔ اس میں صوفیہ احمد، پارٹیشن آف بنگال 1905، اس کے بعد شاہد ایچ راجہ، پارٹیشن آف بنگال سگنیفیکینس ان پاکستان موومنٹ۔ یہ بہت اچھی کتاب ہے شاہد ایچ راجہ کی، پارٹیشن آف بنگال سگنیفیکینس ان پاکستان موومنٹ، اور یہ آرٹیکل بھی اویلیبل ہے، نیٹ پہ اویلیبل ہے۔ اس کو اکیلے کو اگر آپ پڑھ لیں گے تو سارا آپ کا لیکچر تیار ہو جائے گا۔ اور اس کے بعد گون سلیوز پیٹر، کلودنگ فار لبریشن، کمیونیکیشن انالیسز آف گاندھی سوادشی ریولیوشن۔ اس کے بعد احمد سعید خواجہ، یہ خواجہ منصور سرور کا ٹریک ٹو پاکستان فیمس بک ہے، سارے بچوں کے پاس ہوتی ہے جنہوں نے سی ایس ایس کرنا ہے۔ اور اس کے بعد آئی ایچ قریشی کی دی اسٹرگل فار پاکستان، اگین اے ویری گڈ بک۔ اور اس کے بعد دین از رے اینل بیرن کی کمیونل ایٹیچیوڈ ٹو برٹش پالیسی، دی کیس آف دی پارٹیشن آف بنگال۔ اور اس کے بعد میکلین جان کی ہے یہ دی ڈیسیژن ٹو پارٹیشن بنگال ان 1905۔ دین سمت سرکار کی ہے دی سوادیشی موومنٹ ان بنگال،
اور اس کے بعد جان آر میکلین کی ہے، دیٹ از دا ڈیسیژن ٹو پارٹیشن بنگال ان 1905. تو یہ ریفرنسز ہیں، آپ ان ریفرنسز کو دیکھ سکتے ہیں، اس سے آپ کو مزید اس ٹاپک کے اوپر چیزیں مل جائیں گی. تھینک یو ویری مچ. انشاءاللہ اگلا لیکچر ہمارا جو ہوگا وہ سملر ڈیپوٹیشن اور مسلم لیگ کے اوپر ہوگا. اسٹے ٹیون ٹو مائی یوٹیوب چینل. تھینک یو ویری مچ. ٹیک کیئر. خدا حافظ.